ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह, वो वाक़या जो वक्त ने छुपा दिया। अजमेर की रातें उस दौर में आज जैसी नहीं थी। न रोशनी ज़्यादा थी न शोर, बस हवा चलती थी और दूर कहीं किसी के रोने की आवाज़ हवा में घुल जाती थी। और सूफी वही सुन लेता है जो भीड़ नहीं सुन पाती। ख्वाजा साहब की आदत। ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह फजर से पहले उठ जाते थे। जब शहर सो रहा होता वो जागते थे। वो कहा करते थे कि जिस शहर की सुबह किसी भूखे से पहले शुरू हो जाए वो शहर अल्लाह को देर से याद करता है। उस सुबह भी वो खानकाह से बाहर निकले। रास्ते में मिला एक और टूटा इंसान। एक पेड़ के नीचे एक औरत बैठी थी, सर ढका हुआ, हाथ कांपते हुए। लोग उसे पागल कहते थे। ख्वाजा साहब रुके, पास बैठ गए। उन्होंने पूछा नहीं कौन हो, क्यों बैठी हो, बस इतना कहा कि ठंड ज्यादा है, अंदर चलो। औरत रोने लगी, क्योंकि जब सवाल नहीं होते तो दर्द खुद बोल पड़ता है। ख्वाजा साहब ने कभी नहीं कहा ये करो वो मत करो। उन्होंने सिर्फ माहौल बनाया जहाँ कोई छोटा नहीं था, कोई अछूत नहीं था, कोई गुनहगार नहीं था। खानकाह सुधार गृह नहीं होती, वो सहारा होती है। हसन की वापसी। कई महीने बाद हसन वापस आया, लेकिन अब वो वही इंसान नहीं था। उसकी जुबान नरम थी, उसकी आंखों में झुकाव था। उसने कहा कि मैं जहाँ गया लोग अल्लाह पर बहस करते रहे, यहाँ आकर पहली बार अल्लाह महसूस हुआ। ख्वाजा साहब मुस्कुराए, वो सवाल जो सिर्फ सूफी पूछता है। ख्वाजा साहब ने हसन से पूछा कि अगर कल तू फिर टूट जाए तो क्या करेगा? हसन बोला, किसी और टूटे हुए के पास बैठ जाऊंगा। ख्वाजा साहब की आंखें नम हो गईं, क्योंकि तालीम पूरी हो चुकी थी। वो बात जो बहुत कम लोग जानते हैं। रिवायत है कि ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह कभी अपने लिए दुआ नहीं करते थे। जब उनसे पूछा गया कि आप अपने लिए कुछ क्यों नहीं मांगते, उन्होंने कहा कि जिसके पास रब हो वो अपने लिए क्या मांगे। अजमेर बदल रहा था। लोगों को ये समझ नहीं आया कि बदलाव कैसे हुआ। न कोई ऐलान हुआ न कोई फरमान, बस लोग कम गाली देने लगे, भूखे कम सोने लगे, अजनबी डरावने नहीं रहे। सूफियत चुपचाप काम करती है। आखिरी सीन बहुत गहरा। एक शख्स ने पूछा कि या ख्वाजा, लोग आपको गरीब नवाज क्यों कहते हैं? ख्वाजा साहब ने कहा कि क्योंकि जो खुद को गरीब समझ ले मैं उसी का हूँ। ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह कोई चमत्कार दिखाने नहीं आए थे, वो इंसान को इंसान से जोड़ने आए थे। ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह वो सिलसिला जो दिलों को जोड़ता गया। रात का आखिरी पहर था। अजमेर पर अजीब सी खामोशी उतरी हुई थी। ऐसी खामोशी जिसमें आवाज नहीं होती लेकिन मतलब बहुत होता है। ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह अपनी चटाई पर बैठे थे। सामने दिया जल रहा था। हवा धीमे धीमे कांप रही थी। सूफी की महफिल में शोर नहीं होता, वहाँ दिल खुद ब खुद बोलने लगते हैं। सुल्तान का दूत। उसी रात एक सवार खानकाह पहुंचा। अच्छे कपड़े, कठोर चेहरा और आंखों में रौब। उसने कहा, मैं सुल्तान की तरफ से आया हूँ। आपने अजमेर में लोगों को अपने इर्द गिर्द जमा कर लिया है। ख्वाजा साहब ने सिर उठाया, मुस्कुराए। हमने किसी को बुलाया नहीं, जो थके हुए थे वो खुद आ गए। ताकत बनाम तवाज़ु। दूत बोला, सुल्तान पूछते हैं आप क्या चाहते हैं? ख्वाजा गरीब नवाज ने बहुत सुकून से कहा, जो खुद को मालिक समझे उसे कभी समझ नहीं आएगा कि हम कुछ नहीं चाहते। दूत चुप हो गया, क्योंकि सत्ता खामोशी से डरती है। वो रात जो किताबों में नहीं। रिवायत है कि उस रात दूत खानकाह में ही रुका। न कोई तर्क हुआ न कोई बहस, बस लंगर खाया और पहली बार किसी ने उससे कुछ मांगा नहीं। सुबह होते होते उसका लहजा बदल चुका था।
جب انسان سے اس کا عہدہ چھن جائے تو اس کا اصلی چہرہ سامنے آ جاتا ہے۔ سلطان سے ملاقات بنا تخت کے۔ کچھ دن بعد خواجہ صاحب خود سلطان کے پاس نہیں گئے، سلطان خود خانقاہ آیا، بنا تاج، بنا تام جھام۔ لوگ حیران تھے۔ جب صوفی شہر میں آتا ہے تو تخت خود چل کر دروازے تک آتا ہے۔ وہ سوال جو سلطان نے کیا، سلطان نے پوچھا، آپ کے پاس نہ فوج ہے نہ خزانہ، پھر لوگ آپ کی طرف کیوں کھینچے چلے آتے ہیں؟ خواجہ غریب نواز نے جواب دیا، کیونکہ یہاں کسی کو جھکنا نہیں پڑتا۔ سلطان کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ سلطان نے کہا، میں سب کچھ ہوتے ہوئے بھی چین میں نہیں ہوں۔ خواجہ صاحب نے فرمایا، کیونکہ آپ نے بہت کچھ پکڑا ہوا ہے اور چین صرف چھوڑنے سے آتا ہے۔ یہ سن کر سلطان دیر تک چپ رہا۔ اجمیر کی صبح۔ اس دن کے بعد اجمیر میں کچھ بدل گیا، نہ قانون بدلے نہ حکم نامے، بس گھمنڈ تھوڑا کم ہو گیا، رحم تھوڑا زیادہ۔ صوفی ویوستھا نہیں بدلتا، وہ نظر بدل دیتا ہے۔ حسن کا آخری ذکر۔ برسوں بعد کسی نے خواجہ صاحب سے پوچھا، حسن کہاں ہے؟ خواجہ غریب نواز نے کہا، جہاں کوئی ٹوٹا ملے گا وہی ملے گا۔ آخری تعلیم بہت گہری۔ خواجہ غریب نواز رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، خواجہ غریب نواز رحمت اللہ، وہ اثر جو وقت سے بھی آگے چلا گیا۔ اجمیر کی دوپہریں ہمیشہ گرم نہیں ہوتی تھیں، کچھ دوپہریں ایسی بھی ہوتی تھیں جہاں دھوپ تیز تھی لیکن دلوں میں سکون اتر رہا تھا۔ اس دن بھی خانقاہ کے باہر کئی لوگ بیٹھے تھے، امیر بھی، غریب بھی، مسافر بھی۔ خواجہ صاحب کی محفل میں پہچان نہیں پوچھی جاتی تھی، صرف انسانیت دیکھی جاتی تھی۔ وہ بچہ جو بول نہیں پاتا تھا، اسی بھیڑ میں ایک چھوٹا سا بچہ بیٹھا تھا، لگ بھگ 7 سال کا۔ وہ بول نہیں پاتا تھا، لوگ کہتے تھے یہ گونگا ہے۔ ماں اسے لے کر آئی تھی، آنکھوں میں ڈر، دل میں امید۔ اس نے کسی سے کچھ نہیں کہا، بس بچے کا ہاتھ پکڑے ایک کونے میں بیٹھ گئی۔ خواجہ صاحب کی نظر، خواجہ غریب نواز رحمت اللہ لوگوں سے باتیں کر رہے تھے کہ اچانک ان کی نظر اس بچے پر پڑی۔ انہوں نے بچے کو پاس بلایا، لیکن بچے کو نہیں، اس کی ماں کو۔ کہا، ڈر مت، یہاں کوئی سوال نہیں پوچھے جاتے۔ ماں رو پڑی، بنا سوال، بنا وعدہ۔ لوگ سوچ رہے تھے اب کوئی دعا ہوگی، اب کوئی کرامت ہوگی، لیکن خواجہ صاحب نے کچھ نہیں کہا۔ انہوں نے بس بچے کے سر پر ہاتھ رکھا۔ صوفی اللہ کو آواز نہیں دیتا، وہ خود خاموش ہو جاتا ہے۔ اصلی کرامت۔ اس دن بچہ بولنے نہیں لگا، کوئی چمتکار نہیں ہوا، لیکن جب وہ جانے لگا تو پہلی بار اس نے کسی کو دیکھا اور مسکرایا۔ ماں نے کہا، یہ کبھی مسکرایا نہیں تھا۔ خواجہ صاحب نے جواب دیا، جو مسکرا سکتا ہے وہ کبھی نہ کبھی بول بھی لے گا۔ لوگوں کی نہ سمجھی۔ کچھ لوگ بولے، یا خواجہ آپ نے تو کچھ کیا ہی نہیں۔ خواجہ غریب نواز نے فرمایا، تمہیں لگتا ہے کچھ نہ کرنا کچھ نہیں ہوتا؟ کبھی کبھی انسان کو ٹھیک ہونے کے لیے صرف سویکار کیے جانے کی ضرورت ہوتی ہے۔ رات کا سکون۔ اس رات خانقاہ میں قوالی نہیں ہوئی، صرف خاموشی تھی۔ لوگ چپ چاپ بیٹھے رہے، کیونکہ ہر رات آواز کی نہیں ہوتی، کچھ راتیں سمجھ کی ہوتی ہیں۔ حسن کی سیکھ آگے بڑھی۔ کچھ مہینوں بعد خبر آئی کہ دور کے ایک گاؤں میں ایک اجنبی بھوکوں کو کھانا کھلا رہا ہے۔ نام کسی کو نہیں پتا، لیکن طریقہ وہی تھا، بنا سوال، بنا نام، بنا شرط۔ خواجہ صاحب نے سنا اور بس کہا، پودا اب پھل دینے لگا ہے۔ صوفی کی پہچان۔ ایک دن کسی نے پوچھا، یا خواجہ صوفی کو کیسے پہچانا جائے؟ خواجہ غریب نواز رحمت اللہ نے کہا، جو تمہیں چھوٹا محسوس نہ کرائے وہی صوفی ہے۔ اجمیر میں پھیلتی روشنی۔ دھیرے دھیرے اجمیر کا نام دور تک جانے لگا، لیکن خواجہ صاحب نے کبھی کسی کو روک کر نہیں رکھا۔ جو آنا چاہے آئے، جو جانا چاہے جائے، دروازہ ہمیشہ کھلا رہے گا۔
बहुत गहरी आखिरी बात। एक रात ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अपने करीबी साथियों से बोले, जब मेरी कब्र बने तो उसे ऊंचा मत बनाना। लोग घबरा गए। उन्होंने कहा, क्यों या ख्वाजा? ख्वाजा साहब ने जवाब दिया, कहीं ऐसा ना हो कि लोग मुझ तक पहुंचने के लिए खुदा को भूल जाए। ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह दरगाह नहीं थे, वो एक एहसास थे जो आज भी अजमेर की हवा में जिंदा है। गरीब नवाज रहे विसाल से पहले की वो बातें जो कम लोग जानते हैं। वक्त बीत रहा था। अजमेर अब सिर्फ एक शहर नहीं रहा था, वो एक ठहराव बन गया था। लोग यहाँ सवाल लेकर आते थे, लेकिन जवाब लेकर कम जाते थे, क्योंकि ख्वाजा गरीब नवाज जवाब नहीं देते थे, वो इंसान को खुद से मिला देते थे। विसाल से पहले की खामोशी। वो दिन भी आम दिनों जैसा ही था। लंगर पक रहा था, लोग आ जा रहे थे, खानकाह आबाद थी, लेकिन ख्वाजा गरीब नवाज रहे उस दिन ज्यादा खामोश थे। उनकी नजर बार बार आसमान की तरफ जाती। सूफी जब कम बोलने लगे तो समझ लेना वो सफर की तैयारी में है। आखिरी मजलिस। शाम के वक्त अपने करीबी साथियों को बुलाया। न कोई बड़ा ऐलान, न कोई रिवाज, बस कुछ लोग चटाई पर बैठे थे। ख्वाजा साहब ने फरमाया, मैंने तुम्हें ना अपना नाम दिया, ना अपनी पहचान। लोग घबरा गए। उन्होंने कहा, या ख्वाजा, आपने हमें सब कुछ दिया। ख्वाजा साहब ने मुस्कुरा कर कहा, अगर तुमने मुझे पकड़ लिया तो तुमने कुछ नहीं पाया। आखिरी तालीम। उन्होंने कहा, लोगों को अल्लाह तक पहुंचाने के लिए मेरा नाम जरूरी नहीं। अगर कभी मेरी वजह से कोई खुदा से दूर हो जाए तो समझ लेना तुम रास्ते से भटक गए। हिसन का आखिरी जिक्र। उसी मजलिस में किसी ने फिर पूछा, हिसन अब कहाँ है? ख्वाजा गरीब नवाज रहे ने कहा, हिसन अब एक इंसान नहीं, एक अमानत है। जहाँ जहाँ कोई टूटे दिल वाला मिलेगा, हिसन वहीं मिलेगा। वो रात, उस रात ख्वाजा साहब लंबी देर तक इबादत में रहे। किसी ने आवाज नहीं सुनी, लेकिन सुबह उनके चेहरे पर अजीब सी रोशनी थी, जैसे कोई घर पहुंचने वाला हो। विसाल। फज्र से पहले ख्वाजा गरीब नवाज रहे अपने रब से जा मिले। न कोई शोर, न कोई करामत, बस अजमेर की हवा कुछ देर तक रुकी रही, क्योंकि कुछ लोग जाते नहीं, वो हर जगह फैल जाते हैं। उसके बाद लोग रोए, शहर रोया, लेकिन अजीब बात ये थी, लंगर रुका नहीं, दरवाजा बंद नहीं हुआ, गरीब भूखा नहीं सोया, क्योंकि सूफी मरकर भी जिंदा रहता है। दरगाह बनने से पहले की वसीयत। रिवायत है कि ख्वाजा गरीब नवाज रहे ने कहा था, मेरे बाद अगर कोई यहाँ आए तो उससे ये मत पूछना कि वो कौन है, बस ये देखना कि वो टूटा हुआ है या नहीं। आखिरी पैगाम बहुत गहरा। जो खुद को पाक समझ ले वो सबसे ज्यादा गुनहगार होता है, और जो खुद को गरीब समझ ले वही गरीब नवाज का मेहमान है। ख्वाजा गरीब नवाज रहे आज भी अजमेर में नहीं है, वो हर उस दिल में है जो बिना शर्त मोहब्बत करना चाहता है।